अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब, हम मौजूद हैं इस्लामियात की क्लास में और आज इस्लामियात की क्लास में हम कुछ आगे की बात करेंगे, लेकिन हम कुछ पिछली बात कर लें कि अभी तक हमने अपनी किताब के 15 असबाक मुकम्मल कर लिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो मुझे उम्मीद है कि आप सबका तमाम काम उन 15 असबाक का अपनी कॉपी और किताबों में मुकम्मल हो चुका होगा। तो क्या ख़्याल है, मेरी उम्मीद या मेरा जो अंदाज़ा है वो ठीक है या नहीं है? काम मुकम्मल है या नहीं है? कुछ मुकम्मल, थोड़ा सा रह गया है, तो जल्दी से मुकम्मल कीजिए। आपके पास ये रिकॉर्डेड क्लासेस मौजूद होती हैं, इन्हें देखिए और आसानी से अपना काम आसानी से साथ साथ मुकम्मल करते जाइए। तो आज हम इस्लामियात की क्लास में आगे बढ़ेंगे और अब तक हमने 15 असबाक मुकम्मल कर लिए हैं। तो अब हम किस सबक पर आएंगे? जी हाँ, अब हम बात करेंगे अपनी किताब के सबक नंबर 16 की। जी, हमारे किताब में जो सबक नंबर 16 है ये मौजूद है हमारी बुक के पेज नंबर 47 पे। तो चलें देखते हैं कि पेज नंबर 47 पे आज हमारे पास हमारा चैप्टर नंबर 16 सबक नंबर 16 क्या है। तो जी, ये है हमारी किताब का सबक नंबर 16 और इसका नाम है बहन और भाई। बहन और भाई, साथ पढ़िए, बहन और भाई। शाबाश, पढ़ा आपने, बहन और भाई। जी चलें, अब हम बात करेंगे कि बहन और भाई, इस सबक में किन बहन भाई का, किस रिश्ते का, किस चीज़ का जिक्र हो रहा है। जो हमने पिछला सबक पढ़ा था हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कहानी, उसमें हमने पढ़ा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को मक्के से मदीने जाने के लिए कहा और फिर तमाम मुसलमान मक्के से मदीने के लिए रवाना हो गए। इसी तरह हमने ये भी पढ़ा था कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो फैमिली थी, मुख्तसर थी, उनके शौहर थे, उनका बच्चा था, वो भी इस मदीने जाने के लिए रवाना हुए। बाद में उनके साथ क्या हालात हुए, वो नहीं पहुंच सके, अलग अलग हो गए, फिर 1 साल के अरसे के बाद वो मदीना पहुंची। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। तो आज इस सबक में क्या है, आज इस सबक में हमें क्या बताया जा रहा है, हमें पता चलेगा। मैं आपको ये सबक पढ़ के सुनाऊँगी ताकि हमें पता चले कि इसमें किस चीज़ का जिक्र है। ठीक है जी, तो चलें मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। अगर आपने किताब खोल ली थी तो किताब को वापस बंद कर दीजिए और हम फिर ये सबक सुनते हैं। ठीक है, तो चलिए सुनिए कि यहाँ पे लिखा क्या है, क्या बताया जा रहा है। सबक का नाम है बहन और भाई। वो मुसलमान जो मक्का से मदीने गए उनको महाजिर कहा जाता है। मदीने के लोग जिन्होंने महाजिरों का इस्तक़बाल किया उन्हें अंसार कहा जाता है। महाजिरीन और अंसार एक दूसरे के साथ बिल्कुल सगे बहन भाइयों की तरह रहते थे। किस वजह से ये सब कुछ हुआ, आए पढ़ते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महाजिरीन और अंसार को एक दूसरे का बहन भाई बना दिया था। अंसार ने अपना खाना, घर और कपड़े, सब चीज़ें नए आने वालों के साथ बांटी। इस बात ने मदीने को दुनिया की सबसे ज़्यादा अमन वाली जगह बना दिया। हर शख्स बहुत खुश था। इसी वजह से लोग एक दूसरे के करीब आ गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महाजिरों और अंसार को बताया कि मुसलमान एक दूसरे के बहन भाई हैं। हर मुसलमान मर्द दूसरे मुसलमान मर्द और औरत का भाई है। हर मुसलमान औरत दूसरे मुसलमान मर्द और औरत की बहन है। जी, तो ये हमारा सबक था जो मैंने भी आपको पढ़ के सुनाया, सबक नंबर 16। जब मुसलमानों ने मक्के से मदीने की तरफ गए यानी हिजरत की, एक शहर से दूसरे शहर का सफ़र करना, वहाँ जाके मुकीम हो जाना, क़याम करना हिजरत कहलाता है। तो जब मक्के से मुसलमान मदीने पहुँचे तो क्या हुआ, जो मुसलमान वहाँ पहुँचे थे उन्हें महाजिर कहा जाता था, यानी हिजरत करने वाले। तो यहाँ पे जो मदीने के लोग थे उन्हें अंसार कहा जाता था।
ٹھیک. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے درمیان جو رشتہ قائم کیا وہ بہن بھائی کا تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب سب کو بہن بھائی بنا دیا تو انصار نے کیا کیا؟ انصار نے آنے والے مہاجروں کے لیے اپنی تمام سامان، اپنا کھانا، اپنا گھر، اپنے کپڑے ان کے سامنے پیش کر دیے، یعنی ان کی مدد کی، ہر طرح سے مدد کی. ظاہر ہے جو مہاجرین آئے تھے، جو مہاجر آئے تھے، جو مکہ سے مسلمان آئے تھے مدینہ، ان کے پاس کوئی ساز و سامان اتنا نہیں تھا، کھانا نہیں تھا، کپڑے اتنے نہیں تھے، رہنے کے لیے جگہ نہیں تھی. اس وقت جو یہ ایک محبت کا، ایک بہن بھائی کا ایک رشتہ قائم ہوا انصار اور مہاجرین کے درمیان، اس نے کام کیا کہ انصار نے اپنی تمام چیزیں پوری طرح سے مہاجرین کی مدد کے لیے تیار تھے، اور اپنا کھانا پینا، کپڑے، گھر، مکان، تمام چیزیں ان کی مدد کے لیے پیش کر دی تھیں. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مہاجروں اور انصار کو بتایا تھا کہ مسلمان ایک دوسرے کے بہن بھائی ہیں، اور کیا کہا کہ ہر مسلمان مرد دوسرے مسلمان مرد اور عورت کا بھائی ہے، اور ہر مسلمان عورت دوسرے مسلمان مرد اور عورت کی بہن ہے. تو جناب کتنی خوبصورت وقت تھا کہ اتنے سارے مسلمان مکہ سے مدینے پہنچے ہجرت کر کے، جو بے سر و سامان تھے، ان کے پاس کوئی ساز و سامان بھی نہیں تھا، لیکن انصار ان کی مدد کے لیے تیار تھے. ان کی مدد کا جذبہ، مسلمانوں کی محبت، اسلام کی محبت، اللہ تعالیٰ کی محبت، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سب کے دلوں میں اتنی مضبوط تھی کہ وہ سب ایک دوسرے کی مدد کے لیے کھڑے ہوئے تھے، کوئی پیچھے نہیں ہٹا تھا. سب چاہتے تھے کہ ہم مدد کر دیں، ہم مدد کر دیں. اور یہ چیز اسی لیے، یہی چیز مسلمانوں کی خوبی قرار پائی ہے، ایک دوسرے کی مدد کرنا. اسلام کی محبت ان کے دل میں ہو تو انسان ہر وقت ایک دوسرے کی مدد کے لیے تیار رہتا ہے. تو یہ تھا ہمارا سبق بہن اور بھائی، جس پہ ہم نے بات چیت کی، اور ہم نے دیکھا کہ کس طرح مہاجرین انصار مل کے بہن بھائی بنے. انصار نے مہاجرین کی مدد کی. مہاجرین کسے کہا جاتا تھا؟ مہاجر کسے کہا جاتا تھا؟ جو مسلمان مکہ سے مدینہ گئے تھے انہیں مہاجر کہا جاتا تھا، اور جو مدینے میں رہنے والے مسلمان تھے انہیں انصار کہا جاتا تھا. ٹھیک ہے جی. تو آج کا سبق ہم نے سنا، ہم نے سمجھا، امید ہے سمجھ میں بھی آپ کے آ گیا ہوگا. انشاءاللہ اس کے آگے کا کام ہم اگلی کلاس میں مکمل کریں گے. ایک وائس ریکارڈنگ بنانی ہے آپ نے، جس میں آپ بتائیں گے کہ آپ نے انصار کے بارے میں کیا سمجھا اور مہاجرین کے بارے میں کیا سمجھا. ٹھیک ہے، اور اس سبق سے کیا سمجھا. اور یہ ریکارڈنگ کیا کریں گے؟ آپ اپنی ٹیچر کو سینڈ کریں گے. تو چلیں آپ یہ کام کیجئے مکمل. میں ملتی ہوں انشاءاللہ آپ سے اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.